बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, हमारी तारीख़ बड़ी सुनहरी है। इसमें कितने ही ऐसे मर्द और औरतें हैं जिन पर हम बजा तौर पर फ़ख्र कर सकते हैं। मुसलमानों के अंदर जहाँ बड़े बड़े नामवर मर्द पैदा हुए जिन्होंने तारीख़ के धारे को, तारीख़ के रुख को मोड़ के रख दिया, वहाँ बहुत सारी ऐसी औरतें भी हैं जिनको तारीख़ सुनहरी किरणों से याद करती है। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने एक ऐसी अजीम ख़ातून का ज़िक्र करने लगा हूँ जो हमारी माँओं, बहनों, बेटियों के लिए बाइसे मिसाल है। कुरान पाक ने ऐसे ही लोगों की ज़िंदगी को हयात तय्यबा के नाम से याद किया है। अल्लाह ताला सूरह नहल के अंदर इरशाद फरमाते हैं, मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, कि जो कोई नेक अमल करे, मर्द हो औरत हो, शर्त क्या है? वह हुवा मोमिन, वो मोमिन हो, फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यबा, तो हम उनको पाकीज़ा ज़िंदगी अता करते हैं। वला नजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यामलून, और फिर क़यामत वाले दिन हम उनको इतना बेहतरीन अजर देंगे, बिअहसनि मा कानू यामलून, उससे बेहतर जो दुनिया के अंदर वो अमल करते थे। नाज़रीन किराम, आज मैं आपके सामने फ़ातिमा बिनते अब्दुल मलिक बिन मरवान उसके हवाले से गुफ्तगू करना चाहता हूँ कि ये औरत हमारी माँओं, बहनों और बेटियों के लिए बिलाशुबा एक एग्ज़ाम्पल है। हम ये कह सकते हैं कि बहुत कम औरतें ऐसी पैदा हुई होंगी, इसलिए कि ये वो अजीम ख़ातून है जिसका वालिद खलीफा था, जिसका दादा खलीफा था, जिसके 4 भाई खलीफा थे और जिसका खामद वो भी खलीफा था। किसी शायर ने उनके बारे में कहा था, बिन्तुल खलीफा वल खलीफा तो जद्दुहा, उख्तुल खलाइफ वल खलीफा तो ज़ौजुहा, खलीफा की बेटी और खलीफा उसका दादा, वो भी खलीफा था, खलीफों की बहन और खलीफा उसका खामद था। अजीज़ों और मेरी ख़ास तौर पर मेरी बहनों, मेरी बेटियों, ये औरत इंतहाई दाना, मामला फ़हम, आलिमा, फ़ाज़ला, नेक सीरत, खूबसूरत, हलीमत तबा, फ़याज़, सखी, नाज़ो नाम में पली हुई, जिसके घर में बादशाही थी। इस खातून ने इल्म हासिल किया और सिर्फ़ इल्म ही हासिल नहीं करती बल्कि इसको वो सिखाती भी है। इसकी शादी अपने चचाजाद भाई उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के साथ होती है और उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ वो हैं जिनके वालिद ग्रामी अब्दुल अज़ीज़ ने 20 साल तक मिस्र के ऊपर हुकूमत की है। फ़ातिमा जब जवान हुई तो इनके वालिद अब्दुल मलिक ने इसकी शादी इसके चचाजाद भाई उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ के साथ करते हैं। मुर्रखीन ने लिखा है, सीरत निगारों ने लिखा है, जिस दिन इसकी शादी होती है दमिश्क के अंदर वो बड़ा यादगार दिन था। बाज़ारों को सजाया जाता है। किसकी शादी है? खलीफा की बेटी की शादी है। और आप ये तसव्वुर कर सकते हैं कि जहेज़ के अंदर इस खातून को न जाने कितनी चीज़ें दी, सोना, चांदी, ज़ेवरात, हीरे। कहा जाता है कि उस दौर का सबसे कीमती हीरा वो फ़ातिमा को बतौर तोहफ़ा दिया जाता है, इसको जागीर दी जाती है। और यहाँ पे ये बात भी जान लीजिए कि इसका जो ससुर था, जो इसका चचा था, उसका एक पैलेस मस्र के अंदर था, एक पैलेस मदीना के अंदर था, एक पैलेस दमिश्क के अंदर था। और वो वक्त भी आता है 98 हिजरी के अंदर इसका खामद उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ उनको सलमान बिन अब्दुल मलिक, जो बिल्कुल आखिरी हालत में थे, दाबक एक जगह का नाम है, ये हलब के करीब एक छोटा सा बस्ती थी, वहाँ पर खलीफा अपने आखिरी अय्याम गुजार रहा है।
اس کا چیف سیکرٹری جن کا نام رجا بن حیوہ تھا وہ ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ خلیفہ کو فکر تھا کہ میں اپنا جانشین کس کو مقرر کر کے جاؤں، اس لیے کہ اس کے اپنے بچے چھوٹی عمر کے تھے۔ اب رجا بن حیوہ چاہتے تھے کہ عمر بن عبدالعزیز یہ خلیفہ بن جائیں، چنانچہ اس نے خلیفہ کو بڑے اچھے انداز میں کہا کہ امت کے اوپر رحم کر کے جائیں اور امت کے لیے ایک ایسا شخص بطور خلیفہ انتخاب کریں جو امت کی نشر ثانیہ کرے۔ عزیزو، بات کو مختصر کرتے ہوئے عمر بن عبدالعزیز جس وقت ان کو خلیفہ بنایا جاتا ہے تو اپنے گھر میں آتے ہیں، تو گھر میں آ کے اپنی بیویوں کو بلایا، لونڈیوں کو بلایا، اور ان میں فاطمہ بنت عبد الملک بھی شامل تھی۔ ان سے کہنے لگے کہ میرے اوپر امت کی ذمہ داری سونپی گئی ہے، اب حالات وہ نہیں ہوں گے جو پہلے تھے، اب آپ کو اپنی طرز زندگی بدلنا ہوگا، آپ میں سے جو جانا چاہتا ہے وہ چھوڑ کے چلے جائیں۔ چنانچہ فاطمہ بنت عبد الملک وہ تھی جس نے وفاداری کی اعلیٰ مثال قائم کی، پیلس سے ایک کچے گھر کے اندر، اور یہ کچا گھر دمشق کی جو اموی مسجد ہے اس کے بالکل قرب و جوار میں تھا۔ اب اس خاتون اول کی کیفیت کیا ہے کہ یہ گھر کی لپائی خود کرتی تھی اور گھر کے کام خود کرتی تھی، کوئی نوکرانیاں نہیں تھی، صرف ایک چھوٹا سا لڑکا تھا جو باہر دروازے کے باہر بیٹھا رہتا تھا۔ ایک دن عزیزو ایسا ہوا کہ ایک عورت ایران سے ملنے کے لیے آتی ہے، اس نے پوچھا لوگوں سے کہ کہاں خلیفہ کہاں ہے؟ تو جس وقت وہ اس کے گھر آتی ہے تو اس نے دیکھا کہ ایک آدمی، اس کے گھر کی غالباً دیوار گری ہوئی تھی یا مرمت کرنے والی تھی، وہ اینٹوں پکڑ پکڑ کے دیوار بنا رہا ہے اور ایک عورت اس کو اینٹیں پکڑوا رہی ہے اور اس نے اسے پردہ نہیں کیا ہوا ہے۔ تو وہ کہنے لگی کہ بی بی تو اسے پردہ کیوں نہیں کر رہی ہے؟ تو کہنے لگی کہ یہ امیر المومنین عمر بن عبدالعزیز ہے اور میں ان کی بیوی ہوں۔ میرے عزیزو، ایک دن عمر بن عبدالعزیز نے ان سے کہا کہ دیکھو، جو زیورات تم کو جہیز میں ملے تھے وہ بیت المال کے ہیں، ایسا ہے کہ یا تو مجھے پسند کر لو یا ان زیورات کو بیت المال میں جمع کروا لو۔ اور وہ عظیم عورت فاطمہ بنت عبد الملک، اس نے کہا مجھے آپ کی رفاقت چاہیے۔ اس نے وہ سارے زیورات جو اس کی ملکیت میں تھے، جو اس کو تحفے کے طور پر ملے تھے، جہیز میں ملے تھے، وہ ہیرا جو بڑا قیمتی تھا، سب کے سب اس نے بیت المال کے اندر جمع کروا دیے۔ اور میرے عزیزو، پھر وہ وقت بھی آتا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز کی وفات کے بعد ان کا بھائی یزید خلیفہ بنتا ہے۔ اس نے وہ سارے زیورات واپس کر دیے، کہا بہن یہ زیورات میں تم کو واپس کرتا ہوں۔ زیورات کو دیکھا تو فاطمہ کو اپنے خامد کی وفائیں یاد آ گئیں، آنکھوں میں آنسو آ گئی اور کہنے لگی وما کنت لأطیعہ حیا واحصیہ میتا، کہنے لگی کہ زندگی میں اس کی اطاعت اور فرما برداری کرتی رہی، یہ کیسے ممکن ہے کہ اس کی وفات کے بعد میں اس کی نافرمان بن جاؤں۔ خلافت کے بعد عمر بن عبدالعزیز کی سالانہ آمدن صرف 150 دینار رہ گئی تھی، گھر میں ہر روز دال پکتی تھی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ ان کا غلام، اس نے کہا فاطمہ سے، کہنے لگا کہ یہ کیا ہوا، ہر روز دال، ہر روز دال، ہر روز دال، کھا کھا کے میں تنگ آ گیا ہوں۔ فاطمہ نے اس کے جواب میں کہا ناراض نہ ہو، امیر المومنین کی خوراک بھی یہی ہے۔ میرے عزیزو، یہ وہ عظیم خاتون تھی جس نے بادشاہت کو چھوڑا اپنے خامد کی رضامندی کے لیے۔ اس نے اختیاری طور پر فقر کو برداشت کیا، فقر کو اختیار کیا، اپنے خامد کی رضا کے اندر خوش رہی، اور اس کا کیفیت یہ تھی ان کے پاس صرف 2 جوڑے تھے، ایک جوڑا دھونے کے لیے ہوتا تھا اور دوسرا وہ زیب تن کرتی تھی۔ ان کی کتنی ہی باتیں ہیں۔ آج اس عظیم خاتون کو دنیا سے رخصت ہوئے
सैकड़ों साल गुजर चुके हैं। आज हम उनको खराज तहसीन पेश कर रहे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप कुर्बान हों, आपकी इस हदीस को भी याद कर रहे हैं कि आपने इरशाद फरमाया, अद्दुनिया मताउन व खैरु मताइद दुनिया अलमरअतुस सालिहा, कि दुनिया जो है वो फ़ायदा उठाने की जगह है और सबसे दुनिया के अंदर बेहतरीन जो फ़ायदे वाली चीज़ है वो नेक और साले औरत है। अल्लाह ताला से हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस अजीम ख़ातून के दर्जात को बुलंद फरमाए। मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरी अज़ीज़ात, इसको अपना कुतबा बनाएं। इस ख़ातून के बारे में मज़ीद जानिए, मज़ीद पढ़िए। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।